बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। गैम्बर ओकाड़ा कैंट से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे आबिद फरीदी से। गैम्बर शाहिद महमूद आसी जनरल सेक्रेटरी स्टेडियम मार्केट ओकाड़ा कैंट के दाती जान के खत्म चेहलम ममकाम बिस्मिल्लाह मैरिज लान अड्डा गैम्बर कैंट मुनक़िद किया गया, जिसमें मेहमान खसूसी पीर सैयद अली यावर गिलानी, गन्नू शरीफ पीर सैयद हुसैन हमाद बुखारी, पीर सैयद अली यावर शाह गिलानी गन्नू शरीफ और नवासा पाक हज़रत बाबा फरीदगंज शकर पाक पतन शरीफ से तशरीफ़ लाए। ख़त्म पाक का आगाज़ तलावत कुरान पाक से किया गया। कारी इमदाद हुसैन ने खूबसूरत आवाज़ में तलावत की। नात ख्वाम पीर सैयद जवाद शाह बुखारी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में फूल निछावर किए। इसके अलावा मेहमान खसूसी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ महर अब्दुलस्तार, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साहिवाल मियाँ सजाद नासिर, साबिक मशीर खास वज़ीर आला पंजाब मलिक हक नवाज, सदर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी साहिवाल चौधरी अली शकूर, सदर यूथ विंग मुस्लिम लीग काफ साहिवाल राय आबिद बशर, चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड कैंट ओकाड़ा राजा मुबशर, मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड मलिक नदीम अनवर भट्टी, मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड चौधरी अहमद खादिम, मोहम्मद हमीद बाजवा, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मोहम्मद खालिद डोगर, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मेहर जफर, जाहिद हनीफ चौधरी सदर स्टेडियम मार्केट कैंट। इसके अलावा कसीर तादाद में लोगों ने खत्म पाक में शिरकत की। खत्म पाक में लोगों के लिए लंगर का वसी इंतजाम किया गया। मांगा मंडी में हज़रत बाबा महकमदीन सरकार का सालाना उर्स मरीदीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इसमें मुख्तलिफ रवायती तकरीबात का इनेकाद भी किया गया। कबड्डी और वॉलीबॉल मैच भी खेला गया। उर्स मुबारक मलिक आशिक मलिक इमरान की ज़रिए निगरानी जारी रहा। उर्स मुबारक में पाकिस्तान के मशहूर कवाल फरियाद अली खान तशरीफ़ फरमाए थे, जिसके मेहमान खसूसी यासीन रंगसाज, सरदार दानियाल उमर, डॉक्टर गुलाम महिउद्दीन और ताजिर बरादरी सियासी और समाजी शख्सियत की भरपूर शिरकत और हर आने वाले मेहमान खसूसी और मरीदीन के लिए लंगर का वसी इंतजामात किया गया था। लिया चौक आजम डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर काशिफ जब्बार के मुताबिक सेहत दुश्मन नासिर के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी के बड़े पैमाने पर कार्रवाइयाँ। मीनार चौबारा रोड चक 139 लिया में मिल्क शॉप डिस्ट्रीब्यूटर यूनिट की इंस्पेक्शन। 600 लीटर गैर मियारी मशरूबात 500 लीटर मिलावटी दूध तल्फ कर दिया गया है। फूड बिजनेस मालकान को भारी जुर्माने आयद। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी दूध में पानी की मिलावट पाए जाने पर मिल्क शॉप को 12,000 रुपये जुर्माने आयद। मोहम्मद आसिम जावेद दूध में फैट कुदरती ग़िज़ाइयत की कमी पाई गई। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी मसनूई मिठास केमिकल्स की मिलावट करके जूस तैयार करने पर डिस्ट्रीब्यूटर यूनिट को 10,000 रुपये जुर्माना किया गया। मिलावट साबित होने पर सैकड़ों लीटर दूध मशरूबात तल्फ करके मालकान को जुर्माने आयद कर दिए गए। मिलावटी दूध का इस्तेमाल बच्चों की नशोनुमा में कमी का बाइस बनता है। गैर मियारी अशिया की रोकथाम के लिए पंजाब भर में क्रैकडाउन जारी है। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज बाजवा और फोटोग्राफर मियाँ इमरान शहजाद के मुताबिक सियालकोट में पहली बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम औलिया कराम के मुक़द्दसा ज़ियारतों का कंगरा रोड नसीम सिटी मैरिज हॉल में एहतमाम किया गया है। मुक़द्दसा ज़ियारतों का एहतमाम चौधरी ज़िकाउल्लाह ऑनर ऑफ नसीम सिटी मैरिज हॉल ने किया, जिसमें चौधरी कैसर इशफाक भट्टी और नज़र अब्बास ने इंतजामी अमूर सर अंजाम दिए। इस मौके पर ज़िला भर के मुख्तलिफ तबका फ़िक्र के सैकड़ों अफराद ने कदीमी इस्लामी ज़ियारतों का दीदार किया। इस मौके पर शहरियों ने ज़ियारत मुक़द्दसा की ज़ियारत करते हुए कहा कि हम चौधरी ज़िकाउल्लाह को खराजी तहसीन पेश करते हैं, जिन्होंने ज़ियारत मुक़द्दसा का दीदार करवाकर इस्लामी तालीमात में इजाफा किया, वरना इन मुक़द्दसा ज़ियारतों के दीदार के लिए बैरून मुल्क जाना पड़ता है। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज बाजवा और कैमरामैन मियाँ इमरान शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक दी मॉडल टाउन कोऑपरेटिव हाउस बिल्डिंग सोसाइटी लिमिटेड के ज़रिए तमाम फर्जन सियालकोट मोहम्मद खालिद वसीम एडवोकेट की क़यादत में मुकाबला नात ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद मॉडल कैम्ब्रिज मॉडल स्कूल मॉडल टाउन उगोकी में किया गया। मुकाबला हुस्न नात में मॉडल टाउन उगोकी और गिरदनवाह के मुतअद्दिद स्कूलों के बच्चों ने हिस्सा लिया है। मुकाबला हुस्न नात का सिलसिला जारी है, जिसमें बच्चों की कसीर तादाद ने शिरकत कर रखी है। प्रोग्राम का सिलसिला जारी है। प्रोग्राम के ताम पर बच्चों में नमात बदस्त मोहम्मद खालिद वसीम एडवोकेट डायरेक्टर्स दिए जाएंगे। खबर शामिल करते हैं फयाज कोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान थाना काला डेरा गाजी खान दो ग्रोहों के झड़प में 4 अफराद जहाँ भाग 3 जख्मी। जिला डेरा गाजी खान के थाना काला के इलाके में 2 ग्रोहों के दरमियान तलक कलामी और लेन देन के मामलात पर होने वाली फायरिंग के नतीजे में 4 अफराद जहाँ भाग और 3 जख्मी हो गए। पुलिस ने फौरी तौर पर मौके पर पहुंचकर हालात को काबू में किया और जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वाक़े की तहकीकात जारी है और मुलव्वस अफराद की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। दोनों ग्रोहों के अफराद साबिका
کار یافتہ ہیں۔ پولیس نے 3 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ DPO ڈیرہ غازی خان نے جائب کنواں کا دورہ کیا اور بعد ازاں ٹیچنگ اسپتال ڈیرہ غازی خان میں حالات واقعات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے تفتیشی ٹیم کو ہدایت کی کہ ملوث عناصر کے خلاف فوری اور سخت قانونی کارروائی کو یقینی بنایا جائے۔ پولیس عوام سے اپیل کرتی ہے کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیوں میں مکمل تعاون کریں تاکہ امن و امان کی صورتحال برقرار رہے۔ خبر شامل کرتے ہیں مریض سے ہمارے رپورٹر عمران علی بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر ایاد اختر چوہان کی کامیابیوں کا سلسلہ جاری۔ ڈپٹی کمشنر شیخو پورہ شاہد عمران مات نے ڈاکٹر ایاد اختر کو بطور DDHO اپنی ڈیوٹی فرض شناسی سے ادا کرنے پر تعریفی سند سے نوازا۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر ایاد اختر چوہان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح فرض شناسی سے اپنے ملک اور محکمہ ہیلتھ کے لیے فرائض سر انجام دیتے رہیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہب سے نادر بلیدی کی اس رپورٹ میں ہب تحریک جوانان پاکستان کی جانب سے ہب بٹ آباد حاجی محمد نواز لوہر ہاؤس میں گرینڈ شمولیتی پروگرام کا انعقاد ہوا، جس کی سرپرستی تحریک جوانان پاکستان ڈسٹرکٹ ہب کے ضلع صدر میر علی نواز لوہر بلیدی کر رہے تھے اور جس میں مرکزی معمن خصوصی برائے چیئرمین ملک قربان ترین بطور مہمان خاص شریک ہوئے اور شمولیتی پروگرام میں مختلف قبائل کے لوگوں نے کثیر تعداد میں شمولیت اختیار کی، جس میں مری برادری سے خدا بخش مری اپنے برادری کے ہمراہ غلام محمد آبڑو اپنے برادری کے ہمراہ کرم اللہ لاشاری اپنے برادری کے ہمراہ ارشاد علی کوسا اپنے برادری کے ہمراہ اویس علی سومرو اپنے برادری کے ہمراہ علم خان لوہر بلیدی اپنے برادری کے ہمراہ وسیم مقصی اپنے دوستوں کے ہمراہ مقصی برادری پلال برادری اور دیگر مختلف برادری کے لوگوں نے کثیر تعداد میں شمولیت اختیار کی۔ اس دوران تحریک جوانان پاکستان کے ضلع صدر میر علی نواز لوہر بلیدی، جنرل سیکرٹری عبدالرزاق پلال، نائب صدر وڈیرہ عبدالواحد کلوڑو، جوائنٹ سیکرٹری علی نواز مقصی، فائنانس سیکرٹری علی احمد لوہر بلیدی، ڈیرہ حق نواز لوہر بلیدی، نادر علی لوہر بلیدی، لالا کریم لوہر بلیدی، ثناء اللہ لوہر بلیدی، سخاوت علی لوہر بلیدی، ظہیر حسین لوہر بلیدی، نور نبی لوہر بلیدی اور تمام لوگوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پیر محل سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے مہینے کے موقع پر محفل میلاد مصطفیٰ منعقد کی گئی۔ ہماری نمائندہ خصوصی رفاقت چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل مسجد محمدیہ مہریہ محلہ مہرآباد ملت ٹاؤن محفل میلاد مصطفیٰ منعقد کی گئی، جس میں نقابت حافظ شیراز احمد رضوی، قاری غلام مرتضیٰ اور خصوصی خطاب مولانا مفتی وسیم سیالوی نے کیا۔ مفتی جامعہ نعیمیہ قمر السلام کے ہونہار طالب علم کو جامعہ اسلامیہ عربیہ انوار العلوم ملتان شریف سے پاکستان ختم نبوت کی تقریر میں دوسری پوزیشن حاصل کرنے پر شیلڈ سے نوازا اور مبارکباد دی۔ محفل میں بہت سارے لوگوں نے شرکت کی۔ محفل کے بعد لنگر کا خصوصی انتظام کیا گیا۔ گھوٹکی سے بیورو چیف DM لاشاری کی رپورٹ کے مطابق گھوٹکی کے دو دوشیزہ پنجاب کے شہر سرگودا سے برآمد اغوا کرنے والی خاتون بھی گرفتار۔ گزشتہ 2 روز قبل تھانہ میرپور ماتھیلو پر 2 نوجوان عورتوں کے اغوا کا مقدمہ درج ہوا، جس پر SSP گھوٹکی کے احکامات پر پولیس نے ان کی خفیہ ٹریکنگ کی تو ان کی لوکیشن پنجاب کے شہر سرگودا میں ملی، جس پر گھوٹکی پولیس پارٹی سرگودا پہنچی اور پنجاب پولیس کے ہمراہ مقررہ لوکیشن پر چھاپہ مار کر پٹھانی شیخ اور حمیدہ کوری کو بازیاب کروایا اور انہیں شادی کا جھانسا دے کر اغوا کرنے والی خواتین سعیدہ کو بھی گرفتار کر لیا۔ کی بیورو چیف DM لاشاری کی رپورٹ کے مطابق ڈہر کی ٹریفک حادثہ، موٹر سائیکل سوار نوجوان ٹریکٹر ٹرالی کی زد میں آ کر شدید زخمی، دونوں ٹانگیں ٹریکٹر کے نیچے آنے کی وجہ سے ٹوٹ گئی۔ حادثہ GT روڈ نزد وابٹا آفس کے قریب پیش آیا ہے۔ شہری زخمی نوجوان کو شہریوں نے سول اسپتال ڈہر کی منتقل کر دیا ہے، جہاں طبی امداد کے بعد زخمی نوجوان کو رحیمیہ خان ریفر کر دیا گیا۔ زخمی نوجوان کی شناخت امانت علی چانڈیو کے نام سے ہوئی ہے۔ اطلاع پر پولیس نے موقع واردات پر پہنچ کر ڈرائیور کو گرفتار کر کے ٹریکٹر ٹرالی کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ خانقاہ ڈوگرہ کی تحصیل صفدرآباد میں چودھری سجاد حیدر گجر نے اسسٹنٹ کمشنر محمد فاروق قریشی اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر منظور عنایت کے ہمراہ کسان کارڈ سینٹر کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر کسانوں، شہریوں اور لیگی ورکروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد فاروق قریشی، سابق ممبر صوبائی اسمبلی چودھری سجاد حیدر گجر نے سابق چیئرمین چودھری عمران اشرف چدھر، سٹی صدر میاں جمشید عباس ڈوگر، سابق چیئرمین چودھری ارشاد گجر، چودھری احمد حسین گجر سمیت کسانوں اور لیگی ورکروں کی موجودگی میں کسان کارڈ سینٹر کا افتتاح کیا ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چودھری حیدر گجر کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ کی حکومت کسانوں کی خوشحالی کو یقینی بنائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کسانوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے پر یقین رکھتی ہے۔ پاکستان جیسے زرعی ملک میں اگر کسان خوشحال ہوگا تو ملک خوشحال ہوگا۔ میاں نواز شریف کی قیادت میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے دن رات محنت رنگ لا رہی ہے۔ پاکستان کی ترقی کو روکنے والے اور اس کے ڈیفالٹ کے خواب دیکھنے والوں کو کی کھانا پڑی ہے۔ IMF نے بھی ملکی ترقی اور مہنگائی کم کرنے پر حکومتی کارکردگی کو سراہا ہے۔
खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं। हमारी नुमाइंदा लिरिजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक मीरपुर मथैलो के दो शीजा पंजाब के शहर सरगोदा से बरामद अगवा करने वाली खातून भी गिरफ्तार। गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल थाना मीरपुर मथैलो पर 2 ख़वातीन औरतों के अगवा का मुकदमा दर्ज हुआ, जिस पर SSP घोटकी के अहकामात पर पुलिस ने इनकी खुफिया ट्रैकिंग की तो इनकी लोकेशन पंजाब के शहर सरगोदा में मिली, जिस पर घोटकी पुलिस पार्टी सरगोदा पहुंची और पंजाब पुलिस के अमरा मुकर्रर लोकेशन पर छापा मारकर पठानी शेख और हमीदा कोरी को बाजियाब करवाया और इन्हें शादी का झांसा देकर अगवा करने वाली ख़वातीन सईदा को भी गिरफ्तार कर लिया। रावलपिंडी से सरदार आफ्ताब इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी का मुल्क की जलसों का ऐलान 20 अक्टूबर को कराची में पावर शो करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन के हक़ में तकरीर पर इनको खराज तहसीन पेश करते हैं। इन ख़यालात का इजहार तर्जुमान पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी पंजाब अब्दुल्ला अब्बासी और ज़िला सदर आतिफ राव समेत दीगर रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। ताकि हमारा मुतालबा है कि IP पेश का फिलफौर खात्मा किया जाए ताकि अवाम को सस्ती बिजली मैसर आ सके। पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी सरकारी स्कूलों को प्राइवेट करने के हुकूमती इक़दाम को मुस्तरद करती है। सरकारी स्कूलों को सहूलियात फराहम की जाए, बल्कि बिल पास होना चाहिए कि मेंबरान असम्बली समेत सरकारी अफसरान के बच्चे सरकारी स्कूलों में तालीम हासिल करें ताकि इनका मेयार तालीम बेहतर बनाया जा सके। इनका मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी किसी आइनी तरामीम के हक़ में नहीं जिसका फ़ायदा बराह रास्त किसी हुकूमत या शख्स को पहुँचाया जाए। अगर ऐसा होता तो इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज करेंगे। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं डहरकी से। हमारी नुमाइंदा लिरिजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक गैर कानूनी LPG दुकानों की भरमार, जिला घोट की इंतजामिया हुकूमत सिंध के अहकामात पर अमल दरामद करने में नाकाम। LPG माफिया के आगे बेबस शहर की मेन बाजारों जहां शहरियों की आमदोरफ्त और मेन चौराहों पर गैर कानूनी LPG की भरमार, मुकामी इंतजामिया इन पर हाथ डालने से कासिर है। गैर कानूनी डंपिंग की हुई है, गैर मयारी LPG फरोख्त की जा रही है। 4 लाख से ज़ायद की आबादी वाले शहर के लिए इंतजामिया एक भी लाइसेंस शुदा LPG सेंटर मुकर्रर करने में नाकामयाब। मुकामी इंतजामिया की मुबैना मिली भगत से LPG माफिया दोनों हाथों से लूट मार मचाई हुई है। कम वजन मनमाने रेट वसूल कर रहे हैं। एक तरफ कुदरती गैस की लोड शेडिंग तो दूसरी जानिब LPG की गैर मयारी LPG कीमतों ने हमारे अखराजात भी डबल कर दिए। शहरी जिला इंतजामिया और ओगरा अथॉरिटी से मुतालबा करते हैं कि कुदरती गैस की लोड शेडिंग को खत्म करके LPG माफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं हरूनाबाद से पेट्रोल की कीमत को आलमी मंडी के मुताबिक लाया जाए और पेट्रोलियम लेवी ख़त्म की जाए। हुकूमत को आलमी मार्केट में कीमतों में कमी से कम बेश 25 अरब डॉलर का फ़ायदा इम्पोर्ट बिल की सूरत में हासिल हुआ है। इस फ़ायदे से अवाम को रिलीफ मिले तो पेट्रोल की कीमत 150 रुपये फ़ी लीटर तक आ जाएगी। FBR करप्शन का गढ़ है, इसमें इस्लाहात लाई जाएँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक सूबाई उम्मीदवार आज़म अली चौधरी एडवोकेट ने कहा है कि जमहूरी आज़ादियाँ, बच्चों की तालीम, अवाम के लिए सेहत की सहूलतों की दस्याबी, इंसाफ की फराहमी, इलेक्शन और लैंड इस्लाहात, ख़वातीन के लिए विरासत के हक़, नौजवानों के लिए रोज़गार और दीगर अवामी रिलीफ के इक़दामात में ताख़ीर नाक़ाबिल बर्दाश्त है। अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। पूरी कौम बिला शिरकत हमारे कप्तान के साथ खड़े हैं। नौश्ता दीवार पढ़ लेना चाहिए, अब भी वक्त है अवामी फ़ैसले को तस्लीम किया जाए और तारीख गवाह है कि अवामी फ़ैसले ही मंजिल की सिमत का तयन करते हैं। साबिक सूबाई उम्मीदवार आज़म अली चौधरी एडवोकेट ने मज़ीद कहा है कि अवाम ने खामोश इनकलाब की बुनियाद रख दी है, जिसे खाली आंख से भी देखा जा सकता है। जो नज़र आ रहा है वो नहीं है, पर्दे की ओर से भी अवाम देख रहे हैं। खबर शामिल करते हैं कोटकी से। ब्यूरो चीफ DM लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक डहरकी के करीब रेती के इलाके में बरतानवी दौर से कायम रेलवे स्टेशन गुज़िश्ता 35 बरस से गैर फ़ाल, अवाम रेलगाड़ियों की सहूलत बिल्कुल ही महरूम है। जहाँ दुनिया में रेलवे का निज़ाम तरक्की की राहों पर गामज़न है, वहीं हमारे मुल्क का रेलवे का निज़ाम तबाही के दहाने पर पहुँच चुका है। डहरकी के करीब रेती के इलाके में कोबर रेलवे स्टेशन अरसा दराज से गैर फ़ाल है। अब तो इस बरतानवी दौर की कदीम रेलवे स्टेशन की इमारत के आसार भी मिटना शुरू हो चुके हैं। इलाका मकीन सस्ती सवारी रेलगाड़ी के सफ़र से बिल्कुल ही महरूम है। इलाका मकीनों का कहना है कि महकमा रेलवे की अदम तवज्जो के बायस ये अहम रेलवे स्टेशन तबाह हो चुकी है। जब ये रेलवे स्टेशन आबाद थी तो आवाम को काफ़ी फ़ायदा हुआ करता था। अब कोबर रेलवे स्टेशन तबाह होने से आवाम मुश्किलात का शिकार है। इलाका मकीनों ने हुकूमत से कोबर रेलवे स्टेशन की रौनकें बहाल करने का मुतालबा किया है। रुक करते हैं वाकन का, जहां से हमें अपडेट कर रहे हैं हमारे ओन न्यूज़। आसिम अवान चौकी नंबर 3 बस्ती वाकैंट अमीर खान ASI ने फर्शनासी के मिसाल कायम करते हुए गुमशुदा वाकैंट के 2 बच्चे तलाश करके वालिदैन के हवाले कर दिए। अमीर खान ASI का कहना था कि एक रोज़ कबल मसीह बरादरी के 2 बच्चे अयान बाउमर 12 साल, रेयान बाउमर तकरीबन 4.5 साल दिन 1 बजे घर से निकले और लापता हो गए। कानूनी तकाज़ों को पूरा करते हुए बाकायदा
ورسان کی طرف سے گمشدگی کی رپورٹ درج کرتے ہوئے کیمروں کی مدد اور جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے رات 1 بجے کے قریب بچوں کو تلاش کر کے ورسان کے حوالے کیا۔ اب رخ کرتے ہیں گھوٹکی کا۔ ہمارے نمائندے رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق گھوٹکی تھانہ عادل پور کے نواحی گاؤں ایدن شاہ میں رک برادری کے 2 گروپوں میں معمولی بات پر جھگڑا۔ گھوٹکی جھگڑے کے نتیجے میں عابد حسین رک اور مائی شمشاد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو گھوٹکی تعلقہ اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمی نوجوان کے والدہ نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہماری ہی برادری کے لوگوں نے میرے بیٹے پر حملہ کر کے مجھے اور میرے بیٹے کو زخمی کیا ہے۔ زخمی کی والدہ نے الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ میرا بیٹا بچوں کو اسکول چھوڑ کر جا رہا تھا کہ میرے بیٹے پر ملزم وقار کاشف ظفر رک اور 2 نامعلوم افراد نے حملہ کر دیا۔ ہم ڈی آئی جی سکھر SSP گھوٹکی سیشن جج سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے۔ ٹنڈو باغوں سے رپورٹ کریں شہزاد میمن۔ ٹنڈو باغوں کے نواحی گاؤں مراد پتافی کا گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول 22 سال گزرنے کے باوجود بھی اسکول کے طلبات کو بلڈنگ نہ مل سکی۔ علاقہ مکینوں نے SMC فنڈ کے ملنے والی رقم جمع کر کے ایک بلڈنگ بنا لی۔ تعلیم کھاتے نے کوئی بھی دلچسپی نہ لی۔ سینکڑوں بچوں کا مستقبل تباہ ہونے لگا۔ تفصیلات کے مطابق ٹنڈو باغوں کے نواحی گاؤں مراد پتافی کا گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول جو گزشتہ 22 سال سے نظر انداز، اسکول کے طلباء کو نہ بلڈنگ مل سکی نہ ہی فرنیچر کی سہولیات فراہم کی گئی۔ اسکول کے طلباء، اساتذہ اور علاقہ مکینوں نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمارے اسکول کو گزشتہ 22 سال سے نظر انداز کیا گیا ہے۔ تعلیم کھاتے کی جانب سے نہ بلڈنگ مل سکی نہ ہی فرنیچر مل سکا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے SMC فنڈ سے ملنے والی رقم کو جمع کر کے ایک بلڈنگ بنائی ہے، وہ بھی اس وقت زبوں حالی کا شکار ہے۔ اسکول میں 100 سے زیادہ انرولمنٹ ہیں۔ ہم نے کئی بار تعلیم کھاتے ضلع بدین کے افسران کو شکایت بھی دی ہے لیکن کوئی بھی عمل درآمد نہیں ہوا۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اسکول کو بلڈنگ اور دیگر سہولیات فراہم کی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں گھوٹکی سے۔ بیورو چیف DM لاشاری کی رپورٹ کے مطابق SSP آفس کے باہر دھرنا۔ 5 روز قبل قتل ہونے والے شاہد منگی کے ورثان کا احتجاجی دھرنا۔ ورثان کا کہنا ہے کہ 5 روز گزر گئے، پولیس ملزمان کو گرفتار نہیں کر سکی۔ ورثہ میں مقتول کے بھائی سمیت معصوم بچے بھی شامل ہیں۔ ہمارے نوجوان کو سلنگی برادری کے مسلح افراد نے قتل کیا ہے۔ ورثان جب تک ملزمان گرفتار نہیں ہوں گے دھرنا جاری رہے گا۔ گھوٹکی پولیس بار بار جھوٹے دلاسے دے رہی ہے جبکہ ملزمان سرے عام گھوم رہے ہیں اور دھمکیاں دے رہے ہیں۔ مسئلہ چھو پیا احتجاج کیو احتجاج نہیں کرتا کیوں اج 5 ڈींहं गुज़री आहे। पुलिस जवाबदार को बि गिरफ़्तार थी करे अञा उन जी बात खाती करे उते पुलिस माण्हू ॿिया थिया आहिनि उन जी हिफ़ाज़त लाइ। बागशहर वॾेरानी कादरपुर शहर जा उहे जेको असांखे तंग कनि था त केस तो हथु खणो, छो त उहो जेको इहो कातिल आहे सुधीर, उहो कातिल जेको आहे पीलो निमांदी में चवंदो आहे निमाईंदो आहे ऐं वॾेरनि जो वाठो बि आहे, उन जी वांगाणा बि वांदो आहे, अख़बार में लिखंदो बि आहे। इन जे करे जेको आहे उनखे बचाइणु خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ محمد ارشد بھٹی کی اس رپورٹ پر آفس آف دی ڈائریکٹر پبلک ریلیشن ساہیوال ڈویژن کمشنر ساہیوال شعیب اقبال سید کا ایک اور عوام دوست اقدام۔ ولا منڈی میں 13 کنال سے زائد سرکاری زمین گرلز اسکول کو دینے کا اعلان۔ علاقے کی سینکڑوں بچیاں جگہ نہ ہونے کے باعث تعلیم سے محروم تھی۔ سرکاری زمین 1969 سے کوپریٹیو بینک کے زیر قبضہ تھی۔ بینک نے یہ جگہ گودام بنا کر کرائے پر دی ہوئی تھی۔ کمشنر نے فوری طور پر جگہ کا قبضہ لینے کا حکم دے دیا۔ ماناوالا کے نواحی گاؤں لاگر UC 85 جس کی بلڈنگ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ بلڈنگ کی حالت اتنی نازک ہے یہ کسی وقت بھی گر سکتی ہے۔ حکومت کو کئی بار آگاہ کیا لیکن ان کے کان پر جوں تک نہیں رہیں گی۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف آن نیوز لاہور رانا شہزاد کیسے سے۔ جی شہزاد بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ماناوالا کے نواحی گاؤں UC 85 لاگر میں۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں یہ یونین کونسل جو ہے نا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ یہ کسی ٹائم بھی جو ہے بلڈنگ گر سکتی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ونڈو سکرین میں بھی اس کی حالت جو ہے نا وہ بہت نازک ہے۔ یہاں سائلین آتے ہیں اور اس یونین کونسل کو بہت سے گاؤں بھی لگتے ہیں جس کی یہ یونین کونسل ہے، لیکن حکومت کو بار بار جو آگاہ کرنے سے بھی اس کا کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا۔ میرے ساتھ ایک گاؤں کے دوست موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہاں جی، کیا نام ہے آپ کا؟ محمد مطلوب جی۔ مطلوب بھائی یہ بتائیے گا یہ کتنی دیر سے مطلب اس کا کام نہیں ہوا اور یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے؟ جب یہ بارش آئے گی تو یہ تو گر جائے گی۔ 1962 سے یہ تعمیر ہوئی، اس کے بعد اس پر کوئی کام نہیں کیا گیا، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور چھتیں بھی ناقص ہو چکی ہیں۔ تو بڑا مسئلہ ہے یہاں پر، سائلین کو ڈر خطرہ رہتا ہے، وہ ہماری طرف دیکھتے رہتے ہیں کہ کب اس کا کام ہو۔ میں ابھی لاگر کا رہائشی ہوں، تو عرصہ دراز سے یہاں پر کوئی افسران بالا نے کوئی نمائندگان نے کوئی خاص توجہ نہیں دی ہے۔ چاہیے کہ اس کو دوبارہ تعمیر کروایا جائے تاکہ لوگوں کی پریشانی دور ہو، عملے کا مسئلہ حل ہو۔ تو یہ بتائیے گا تقریباً اس کو یونین کونسل کو کتنے گاؤں لگتے ہیں جو یہ مطلب اس کے ارد گرد ہیں؟
तकरीबन 20 डेरा जात हैं जो इस यूनियन काउंसिल से मुंसलिक हैं। उनकी पैदाइश, मौत, निकाह, तलाक के काम यहीं पर होते हैं, यहीं पर अंदराज होते हैं। हाँ जी बिल्कुल, इनका यही कहना भी ये 1961 में बनी है, लेकिन इसका कोई प्रसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। ये तकरीबन 20 गाँव को जो यूनियन काउंसिल लगती है, जिसमें मतलब टोटली इंदराज होते हैं। ये बिल्डिंग जो है बहुत ही नाकस हो चुकी है और इसका जो रिकॉर्ड है, अगर बारिश हो जाए तो वो भी ज़ाया होने का ख़तरा है। कैमरामैन टीम के साथ राना शहजाद कैसर, ब्यूरो चीफ, लाहौर। जी खबर शामिल करते हैं हब से। तहरीक जवानान पाकिस्तान ज़िला हब के सदर मीर अली नवाज लोहर बुलेदी के सरबराही में बुलेदी मोहल्ला बट आबाद में शमूलियती प्रोग्राम मुनक़िद हुआ, जिसमें हब के मुख्तलिफ बरादरियों ने मीर अली नवाज लोहर बुलेदी की बासलाहियत और पुरजोश क़यादत पर एतमाद करते हुए बाकायदा तहरीक जवानान पाकिस्तान में शमूलियत अख्तियार की। तफसीलात के मुताबिक तहरीक जवानान पाकिस्तान ज़िला हब के ज़ेरे तमाम शमूलियती प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। शमूलियती प्रोग्राम का आगाज़ लाफ्ते कलाम पाक से शुरू किया गया, जिसकी सादत लाला करीम बुलेदी ने हासिल की। शमूलियती प्रोग्राम के मेहमान खास तहरीक जवानान पाकिस्तान कश्मीर के मरकज़ी मावन खुसूसी बराए चेयरमैन मलिक कुर्बान तरीन थे। शमूलियती प्रोग्राम में मुख्तलिफ कबाइल के लोगों ने कसीर तादाद में शमूलियत अख्तियार की, जिसमें मरी बरादरी से खुदा बख्श मरी अपनी बरादरी के हमरा, गुलाम मोहम्मद अबरू अपनी बरादरी के हमरा, करमुल्ला लाशारी अपनी बरादरी के हमरा, अरशाद अली खोसा अपनी बरादरी के हमरा, अवैस अली सोमरू अपनी बरादरी के हमरा, आलम खान लोहर बुलेदी अपनी बरादरी के हमरा, मक्सी बरादरी से वसीम मक्सी, पलाल बरादरी और दीगर मुख्तलिफ बरादरियों के लोग शामिल हुए। कायदीन तहरीक जवानान पाकिस्तान में शामिल होने वाले तमाम साथियों को खुश आमदीद कहा और दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश की और कहा कि हब के मुख्तलिफ बरादरियों के तहरीक जवानान पाकिस्तान में शमूलियत से पार्टी को ज़िला हब में मज़ीद तक़वियत मिलेगी। मज़ीद उन्होंने कहा कि कौम को इस वक्त नज़रिया मुजाहिद इस्लाम जन्नम हमीद गुल की ज़रूरत है। रियासत से बालातर कोई शख्स या पार्टी नहीं, अवाम और अफवाज पाकिस्तान के एक दिल दो जान हैं। नए शमूलियत अख्तियार करने वाले साथियों को तहरीक जवानान पाकिस्तान कश्मीर के अगराज़ व मकासद बताए गए और मरकज़ी चेयरमैन कायद तहरीक जवानान पाकिस्तान कश्मीर मोहम्मद अब्दुल्ला हमीद गुल की मेहनत, बलूचिस्तान से इनकी मोहब्बत पर रोशनी डालते हुए जिंदाबाद के नारों से इनकी खराज तहसीन पेश किया गया। इस मौके पर तहरीक जवानान पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी अब्दुल रज़ाक पलाल, नायब सदर वडेरा अब्दुल वाहिद कलोरो, जॉइंट सेक्रेटरी अली नवाज मक्सी, फाइनेंस सेक्रेटरी अली अहमद लोहर बुलेदी वडेरा, हक नवाज लोहर बुलेदी, नादिर अली लोहर बुलेदी, लाला करीम लोहर बुलेदी, सनाउल्लाह लोहर बुलेदी, सखावत अली लोहर बुलेदी, ज़हीर हुसैन लोहर बुलेदी, नूर नबी लोहर बुलेदी और दीगर ने कसीर तादाद में शिरकत की।